अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी अरसे से मैंने किसी सोशल इशू पे बात नहीं थी कि टाइम भी नहीं था होता, मैनेज करना भी मुश्किल हो गया था। बट इस दफ़ा के बिजली के बिलों ने बाकायदा दुख दिया है। सुबह सुबह फेसबुक खोलो, डिप्रेशन हो जाता है और डिप्रेशन एंग्जाइटी शुरू हो जाती है। आपको फेसबुक खोल के बाकायदा आंखों से आंसू आने लग जाते हैं। जब हम क्लिनिक में बैठे होते हैं तो मुझे मेरे फ्रेंड्स कह रहे होते हैं प्लीज़ पोस्ट ना पढ़ के सुनाना अपनी, क्योंकि तुम इतनी कोई बुरी पोस्ट सुनाती हो ना कि दिल ख़राब होने लग जाता है, खाना भी नहीं खाया जाता। फिर बिजली के बिल आए, सबसे पहले तो मैं अपने घर से ही शुरू कर लेती हूँ। मैंने बिजली का बिल देखा, मुझे लगा 2-3 महीने का हमने पे नहीं किया होगा, ये इकट्ठे आ गया। तो मैंने अपने हस्बैंड से कहा आपने बिल पे नहीं किया था, 3 महीने का इकट्ठा आ गया। उन्होंने कहा ये 3 महीने का नहीं है, ये 1 ही महीने का। उन्होंने भी 4 दफ़ा बिल देखा कि ये 1 महीने का बिल जो हमारा 3 महीनों का बिल होना चाहिए था, वो 1 महीने का बिल यानी मल्टीप्लाई बाय 3 हो के आया हुआ था। अब मैं परेशान, मैंने कहा शायद मैं बिजली ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, शायद मैं कोई गलती कर रही हूँ। सबसे पहले तो मैंने अपनी अम्मा के घर में एक चीज़ देखी थी। हमारी अम्मा के घर में रूल होता था, अम्मा अब्बा के घर में जैसे ही कपड़े धुलते थे ना, वॉशिंग मशीन से निकाल के उन्हें प्रेस करते होते थे सुखाने के बाद, उसके बाद उन्हें अलमारी में लटकाते थे। 7 साल हो गए शादी को, ऐसे ही चल रहा था कि मशीन से कपड़े निकलते थे, उन्हें सुखा के उन्हें प्रेस किया जाता था और अलमारी में लटका दिया जाता था। जब इन्हें क्लिनिक जाना होता था, मैं एक दफ़ा निकाल के तो मैं अपनी हेल्पर से कहती थी आज इस सूट को दोबारा प्रेस कर दो, बिकॉज वो अलमारी में पड़े पड़े दोबारा उसकी इस्त्री ख़राब हो गई है, इसको दोबारा प्रेस करो, मैं आज ये पहन के जाऊँगी। तब तक मुझे नहीं पता था कि पूरे मुल्क का ये हाल है। मैं गई अपनी हेल्पर के पास, मैंने कहा आज के बाद कोई कपड़े इस्त्री नहीं होंगे। मुझे लग रहा है कि जो मैं बार बार कपड़े इस्त्री करा रही हूँ ना, मेरा बिल इसकी वजह से ज़्यादा है। आइंदा मैंने जो सूट पहनना होगा, क्योंकि इतना ख्याल ही नहीं था आया कभी कि ये भी इस तरह भी मैं बिजली ज़ाया कर रही हूँ। मैं कर रही थी, फिर जब सर पे पड़ी तो अकल आई ना कि ये बिजली ज़ाया मैं खुद कर रही थी। है मैंने कहा आज के बाद एक दफ़ा मैं सूट एक ही दूंगी पूरे दिन का, वही इस्त्री करके तो लटकाना है, ये बार बार सूट इस्त्री नहीं होंगे। फिर जी मैंने माइक्रोवेव बंद कराया, मैंने बड़ी जितनी बचतें हो सकती थी, जो बड़ी लाइट्स लगी हुई थी मैंने छोटी लगवाई। मैंने अपने हस्बैंड से भी कहा मुझे लगता है हम ना बहुत ज़्यादा एक्सेसिव जो है वो लाइट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, एसी हमारे बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, तो अब ना हमें इस पर काम करना चाहिए। शाम को मैं क्लिनिक गई, बैठे बैठे मैंने एकदम अपने फ्रेंड से पूछा, मैंने कहा तुम्हारा बिल कितना आया? 80,000। दूसरे फ्रेंड से पूछा तुम्हारा बिल कितना आया? 1,30,000। मैंने कहा मुझे लगा मेरे ही घर में कुछ हुआ है, ये तो सबके साथ इतना बिल क्यों आया? उन्होंने कहा कि इस पे जी कोई टैक्सेस डाल गए हैं जो हमें नहीं पता। मैंने कहा मुझे एक बात बताओ, तुम्हारा बिल है 80,000, जिसकी तनख्वाह 80,000 है वो ये बिल कहाँ से देगा? उसने कहा ऐसा ही है, मुल्क के यही हालात चल रहे हैं। और मैंने दूसरे से कहा, मैंने कहा 1,30,000। उनके तो घर में खैर 4 फैमिलीज रहती हैं, लेकिन 4 एसी भी चल रहे होते हैं। तो मैंने कहा चलो तुम लोग तो 4 फैमिलीज कंट्रीब्यूट करते हो, 23 लोग हैं, लेकिन जिस घर की पूरी मंथली इनकम ही 1,30,000 है, वो बेचारे ये बिल कहाँ से दें? संडे आया, मैं अम्मा के घर गई, मैंने अम्मा से पूछा कि आपके घर का बिल कितना आया? तो अम्मा ने भी इतना बड़ा बिल बता दिया। मैंने कहा ये क्या हो क्या रहा है? इतने में सोशल मीडिया पे पोस्ट आना शुरू हो गई। सबसे ज्यादा दुखी वो पोस्ट थी जब हम क्लिनिक में बैठे हुए थे, खाना खाने लगे तो मैंने फेसबुक खोली, खाने से पहले अभी खाना लग रहा था तो मैंने फेसबुक खोली, उस पर आ रहा था एक बाबा जी ने पुल से छलांग लगा के खुदकुशी कर ली बिकॉज वो बिजली का बिल पे नहीं कर सकते थे। और जब मैंने ये पोस्ट पढ़ के सुनाई तो सबने ना हाथ जोड़े कि अल्लाह का वास्ता दिल खराब होता है, प्लीज ये पोस्ट मत सुनाया करो, कुछ कर सकती हो तो इनकी हेल्प कर दो। मैंने कहा अच्छा। अभी वो पोस्ट चल रही थी कि एक और पोस्ट एक इन्फ्लुएंसर ने शेयर की हुई थी जिसमें एक बाबा जी ने अपने गले में बिजली का बिल डाला हुआ है। अभी ये ही चल रहा था कि मेरे अपने फेसबुक फ्रेंड्स ने, मेरा जो फेसबुक फ्रेंड सर्कल है वो ज़्यादा मीडिया से है, उन्होंने लिखना शुरू कर दिया कि हमारा जितना मंथली बजट था वो सारा का सारा तो बिजली का बिल ले गया, अब महीना कैसे गुजारना है ये नहीं पता। बाकायदा ये पोस्ट थी। एक और मीडिया के फ्रेंड ने फेसबुक पे पोस्ट किया हुआ था सिर्फ महीने का राशन चाहिए। इसके साथ साथ एक पुराने मीडिया के एंकर की पोस्ट आई हुई थी जिसपे वो इतने कैंसर हुआ और वो इतने उनके बुरे हालात हो गए कि पहले उन्होंने अपने कपड़े बेचे और फिर वो लंडे से कपड़े खरीदते थे और वो आके सड़कों पे बेचते होते थे। इतने हालात खराब हो गए और ये वो लोग हैं जिन्होंने बड़ी अच्छी जिंदगी गुजारी आज से 5 साल पहले, 10 साल पहले तक। इस सब के साथ साथ आज जब मैं सुबह सोकर उठी तो सबसे दिल दहला देने वाली चीज मैंने पढ़ी और वो ये थी कि फलां चैनल ने 2 माह से अपने एम्प्लॉयज को, अपने मुलाजमीन को तनख्वाह नहीं दी
اور جو ملازمین چھوٹے اسکیل پہ کام کر رہے ہیں وہ بغیر ناشتے کے آ رہے ہیں بیکاز ان کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہیں کہ وہ ناشتہ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ جتنی ان کی تنخواہ آنے والی ہے اس سے زیادہ کا وہ قرضہ لے چکے ہیں بجلی کے بل کی وجہ سے. یقین ہی نہیں آیا. آپ خود سوچیں کہ آپ کو ناشتہ کیے بغیر, چائے دیے بغیر, ناشتے کے بغیر, انرجی کے بغیر کوئی کہے کہ 8-10 گھنٹے کی نوکری جا کے کرو, کتنا برا حال ہوگا. نہ آپ ادھر سے نکل سکتے ہو اس امید سے کہ کل کو تنخواہ آ جائے گی, نہ آپ ادھر کام کر سکتے ہو, اور جتنی تنخواہ آنی ہے اس سے زیادہ قرضہ آ چکا ہے آپ کے اوپر. غریب بندہ اس سب میں کدھر جائے؟ اگر آپ اگست کی صرف سوسائڈ رپورٹس دیکھیں نا تو فیس بک کھولو, رپورٹ آئے گی. ایک باپ نے اپنے بچوں کو پہلے نیند کی دوائیاں دی تاکہ انہیں تکلیف نہ ہو, اس کے بعد ان کے گلے کاٹ دیے اور بعد میں خودکشی کر لی. ایک باپ نے بچوں سمیت خود کو گولی مار کے اپنی زندگی ختم کر دی کیونکہ وہ بجلی کے بل یا اس مہنگائی سے تنگ آ چکا تھا. میاں بیوی نے نہر میں چھلانگ لگا دی بیکاز وہ مہنگائی سے تنگ آ گئے تھے. کبھی ہم نے سوچا ہے کہ ارد گرد چل کیا رہا ہے اور ہمیں کیوں نہیں پتا چلتا؟ ہم کیوں نہیں دیکھتے کہ ہمارے آس پاس لوگ جو ہیں وہ سفر کر رہے ہیں؟ اگر آپ کو آس پاس کوئی بندہ نظر آتا ہے جو بجلی کے بل کو لے کے یا ویسے سفر کر رہا ہے, جس کے گھر میں دوائیاں آنی ہے نا, میرے جو میرا کلینک ہے اس کے اونر کی ایک فارمیسی بھی ہے, ہولسٹک کیئر کلینک ہے اور ہولسٹک کیئر فارمیسی ہے. تو میری ان سے بات ہو رہی تھی ایسی باتوں میں, تو انہوں نے مجھے کہا کہ لوگوں کے گھر میں مہینے کی دوائی, جب وہ مہینے کی پہلی تاریخ کو دوائی لینے آتے ہیں نا, جس گھر میں مریض ہے اس کی دوائی ہی 25 سے 30 ہزار کی آتی ہے. 25 سے 30 ہزار کی تو ہو گئی دوائی, اس کے اوپر ہو گئے بجلی کے بل, اس کے اوپر ہو گیا یہ جو آج کل خرچے چل رہے ہیں, ہر چیز تو مہنگی ہو گئی ہے, اس کے اوپر پیٹرول کا خرچہ 2 سے 3 لاکھ روپیہ. تو جس گھر میں بچے ہیں, جس گھر میں بیمار لوگ ہیں, ان کو چاہیے سروائیول کے لیے, اوپر سے بجلی کا بل. اب پچھلے دنوں میں نے دیکھا ہے کہ ایک گھر کے مکان کو 95,000 بل دیا ہوا تھا, تو وہ بیچارے اب کدھر سے اپنا بل جو ہے وہ پورا کریں گے؟ اس کا تعلق ہم زیادہ شاید اسپینڈ نہیں کر رہے ویسے جس حساب سے بل آ رہے ہیں. اب ایک گھر کا ایک کمرے کا جو گھر ہے اس میں کوئی اے سی تو لگا ہونے سے رہا, اس میں کوئی کولر تو لگا ہونے سے رہا, فریج تو ہونے سے رہا, جہاں پہ یہ بہت زیادہ جی آپ نے خرچہ کر لیا ہے. سو غریب بندہ کدھر جائے؟ میں نے اپنے باس سے بھی خیر بات کی, انہوں نے کہا کہ جی ہم فارمیسی پہ یہ کر دیتے ہیں کہ اگر کوئی غریب ہے تو ہم اس کو 5-10% آف دے دیتے ہیں, اس سے زیادہ ہم بھی نہیں کر سکتے. اب میری لڑائی شروع ہو گئی, میں نے بہت بحث کی ان سے. ایک آپ لوگوں کی بہن سے بحث کوئی کرا لے. ہوا یہ کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگ, اگر آپ کو پتا ہے ایک بندہ سائیکل پہ بیٹھ کے دوائی لینے آیا ہے, آپ اس کو ڈسکاؤنٹ پہ کیوں نہیں دوائی دے سکتے؟ انہوں نے مجھے آگے سے کہا کہ پہلے ہم جو 10,000 کی دوائی لیتے تھے ہم نے وہ 10,000 میں بیچ دی, 10,000 کی لی, 10,000 کی بیچ دی. اب جب ہم مارکیٹ میں اس کو دوبارہ خریدنے جائیں گے تو وہ ہمیں 12,000 کی ملے گی. ہم 2,000 کا لاس کیسے برداشت کریں گے؟ وہ بات مجھے سمجھ آئی کہ پیچھے سے ہی دوائیاں مہنگی ہو جاتی ہیں تو فارمیسی پہ بھی یہ نہیں ہے کہ وہ کروڑوں کوئی کما رہے ہیں, فارمیسی والے بھی سروائیو ہی کر رہے ہیں. ہر بندہ سروائیو ہی کر رہا ہے اس دور میں. ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے ایکسپینڈیچر جیسے میں نے بتایا میں نے اپنی غلطی مانی کہ میرے گھر میں نے غور ہی نہیں تھا کیا, کبھی عقل بھی نہیں تھی آئی, کبھی سیکھا بھی نہیں تھا کہ جب میں کپڑے اتنے زیادہ استری کرا کے دوبارہ لٹکا دیتی ہوں الماری میں, وہ پڑے دوبارہ ضائع ہو جاتے ہیں اور مجھے دوبارہ استری کرنے پڑتے ہیں. تو میں نے اس چیز کو سدھارا, اپنی چیز کو سیکھا, بٹ پھر بھی میں نے اتنا خرچ نہیں کیا تھا جتنا میرا اس دفعہ بل آیا ہے. اگر آپ کوئی ایسی غلطی کر رہے ہیں اس کو تو ٹھیک کریں, ساتھ میں دوسروں کا پلیز خیال رکھیں. اللہ کرے ہم پہ بھی کسی کو ترس آ جائے. اس دن میں نے ایک پوسٹ پڑھی تھی کہ جو یا اللہ وہ لوگ جو چیئر لفٹ میں نہیں پھنسے ہوئے ان پاکستانیوں کی بھی مدد فرما. تو ہو سکتا ہے ہماری بھی کوئی مدد ہو جائے. پوائنٹ اس کا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کے ارد گرد ایسا ہے جو ناشتہ بھی بیچارہ نہیں کر کے جا رہا, جس نے بجلی کے بل دے دیے, جس نے گھر کے بچوں کی دوائیاں فیسیں دے دی, گھر کے بڑوں کی دوائیاں خرید لی, اور اب اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہے کہ وہ ناشتہ کر کے جائے. پورا دن اس نے مزدوری کرنی ہے, پورا دن اس نے کھڑے ہو کے کیمرے کے پیچھے کام کرنا ہے, یا ویسے اس نے کام کرنا ہے لیکن اس کے پاس کھانا کھانے کے پیسے نہیں ہیں. تو آپ اس کی مدد ضرور کریں. اگر کسی غریب کی ویسے بل میں مدد کر سکتے ہیں, ویسے کسی غریب کی مدد کر سکتے ہیں, تو پلیز اس کی مدد بھی ضرور کریں. اینڈ اپنے ارد گرد چیزوں کا دھیان رکھیں پلیز. اینڈ
دعا ہے کہ ہمارے لیے بھی چیزیں آسان ہو جائیں. شکریہ.